बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी खबर है कि अमेरिका का एक डिस्ट्रॉयर जो है वो यमन के हौसी जो मुजाहिदीन हैं उन्होंने तबाह कर दिया है। रेड सी से ये बहुत बड़ी खबर आ रही है, जबकि दूसरी जानिब शुमाली कोरिया की भी इस जंग के अंदर दबंग एंट्री हुई है। किम जोंग की जानिब से क्या ऐलान किया गया है और इसके बाद अमेरिका की कोशिशें इस जंग बंदी के हवाले से तेज़ हो गई हैं। और इसके साथ ही नाज़रीन, रूस और चीन भी इस जंग में आने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हो गया। नाज़रीन, इसके साथ ही कुछ और ज़िमनी खबरें हैं जो इससे जुड़ी हुई हैं, वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे कि हमास की जानिब से क्या अभी रात गए कार्रवाइयाँ की गई हैं वो क्या हैं, और इसके बाद जो अंसारुल्लाह यमन है उन्होंने इस वक्त अमरीकी और यूरोपीय मईशत को हिला कर रख दिया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, इस वक्त जो बहरा अहमर है वो तीसरी आलमी जंग का नुक्ता आगाज़ साबित हो सकता है। किसी वक्त भी कोई बहुत बड़ा जो है वो सानहा यहाँ पे शुरू हो सकता है, कोई बहुत बड़ी जंग जो है वो यहाँ पे शुरू हो सकती है। इस वक्त बज़ाहिर जो है वो अमेरिका अपने इत्तेहादियों को इकट्ठा कर रहा है। अमेरिका कोशिश कर रहा है कि वो अपने जत्थे को इकट्ठा करके तो यमन पर हमलावर हो, लेकिन नाज़रीन अब हालात इतने ज़्यादा आसान नहीं हैं। इस वक्त इसराइल की कोशिश है कि किसी भी तरीके से जो बाबुल मंदब के रास्ते उनकी तिजारत है वो खुल जाए, और इसीलिए वो पहले हमास की जानिब से जो शराइत रखी गई जंग बंदी के लिए उस पर उन्होंने कहा जी कि हम उस पर नहीं मानेंगे। हाँ, अलबत्ता कोई दरमियानी रास्ता निकाल सकते हैं, बातचीत के ज़रिए यरगमालियों की रिहाई जो है वो ज़्यादा अहम है। लेकिन नाज़रीन, हमास ने कहा कि जब तक काबिज़ फ़ौज जो है वो यहाँ से नहीं निकलेगी, जब तक इसराइल जो है वो हमले बंद नहीं करेगा, उस वक्त तक हम कोई बातचीत नहीं करेंगे। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब अंसारुल्लाह यमन के हवाले से एक ख़बर आ रही है। इस ख़बर की अथेंटिसिटी के हवाले से कुछ अभी चीज़ें जो हैं वो क्लियर होना बाकी हैं कि आया ये बहुत ज़्यादा अथेंटिक है कि नहीं। लेकिन एक ख़बर ज़रूर अमेरिकी मीडिया की जानिब से दी गई है कि हमला किया गया है एक बहरी जहाज़ पर। लेकिन नाज़रीन, अब बताया ये जा रहा है, जो बताई जा रही है ख़बर वो ये है कि एक अमरीकी डिस्ट्रॉयर जो है वो सोमाली लैंड के पोर्ट ऑफ बर्बरा पे वो तबाह कर दिया गया है। नाज़रीन, अगर ऐसा है तो फिर यूँ समझ लीजिए कि तीसरी आलमी जंग का आगाज़ हो गया। अगर ये बात ठीक है, अगर ये ख़बर सच है तो आप समझ लीजिए कि बहरे अहमर के अंदर तीसरी आलमी जंग का आगाज़ हो गया है। क्योंकि अमेरिका जो है वो डेफिनेटली जो भी मामला हो, जितनी भी मसलहतें हों, उनको बलाए ताक रख कर इसका बदला ज़रूर लेगा। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अरब ममालिक को अंसारुल्लाह यमन की जानिब से धमकी दे दी गई है कि अगर उन्होंने इस जंग में पार्टिसिपेट करने की कोशिश की और यमन पर हमलावर हुए तो उनके तेल और गैस के कुओं को हम तबाह कर डालेंगे। और उन्होंने कहा कि इसके लिए हमें बहुत लंबे चौड़े नहीं, हमें उसके लिए 30 से 40, 25, 30 ड्रोन्स हमें रिक्वायर्ड है, और वो हमारे पास उससे कहीं ज़्यादा हज़ारों की तादाद में हमारे पास वो हमने हमला प्लान करके रखा हुआ है। इनके मईशत का हम बेड़ा गर्क कर देंगे। और नाज़रीन, यही वो ख़तरात हैं जिसकी वजह से अमेरिका अभी तक चुप करके बैठा हुआ है। और नाज़रीन, ने ये ख़बर मिली है और इसके साथ ही एक और बड़ी दबंग खबर आई है, और ये खबर है नाज़रीन शुमाली कोरिया के हवाले से। आपको पता है कि कल ही शुमाली कोरिया ने एक बैनुल-बर्र-ए-आज़मी बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा किया है, जिसके बारे में एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि वो अगले हफ्ते करेगा, लेकिन शुमाली कोरिया ने आज ही कल कर दिया। और अमरीकी संगीन धमकियों और बड़े अमेरिका की जानिब से उनको धमकियां दी गई कि वो ये ना करे, लेकिन उन्होंने तमाम धमकियों को जूते की नोक पर रखा और उन्होंने बैनुल बर्र-ए-आज़मी बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा कर लिया और कामयाब हुआ है। इसके साथ ही नाज़रीन, किम जोंग जो है वो इस रेड सी के अंदर दबंग एंट्री डाल सकते हैं, क्योंकि इससे पहले जो है वो जनूबी कोरिया अपनी एटमी आबदोज़ वो अमेरिका की मदद के लिए भेज चुका है। और इसके साथ ही शुमाली कोरिया ने पहले गज़ा में जो गज़ा के हमास हैं उनको कुछ हथियारों की फ़रोख्त की थी, और अब इस जंग के अंदर अपने तबाहकुन हथियारों को अमेरिका के ख़िलाफ़ और अपने
ازلی دشمن کے خلاف جو ہے وہ شمالی کوریا دے سکتا ہے۔ اور اس حوالے سے انہوں نے 2 دن پہلے بیان بھی دیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ ہر طرح سے ہم اب اسرائیل کے خلاف حماس کی، فلسطینیوں کی مدد کریں گے۔ تو ناظرین یہ ایک بہت بڑی خبر ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین ایران جو ہے وہ بھی میدان میں آ چکا ہے۔ ایران کے کل آپ کو پتا ہے کہ بصیر اٹرلی شیل جو ہیں، بصیر اٹرلی شیل بہت کمال کے ایرانی ساختہ شیلز ہیں، جن کی وجہ سے کل اسرائیل کو 2 جو آئرن ڈوم ایئر ڈیفنس سسٹمز ہیں ان سے ہاتھ دھونا پڑا، جو کہ لبنان کی حزب اللہ کی جانب سے فائر کیے گئے تھے۔ اور ناظرین ایران کے پاس بھی ہتھیاروں کا بہت بڑا ذخیرہ موجود ہے، باوجود اس کے اس پر امریکہ کی جانب سے پابندیاں لگائی گئیں، لیکن اس نے ان پابندیوں کے باوجود اپنی جو ڈیفنس انڈسٹری ہے اس کو کافی زیادہ ترقی دی، اور خاص طور پر ان کے جو ڈرونز ہیں، تباہ کن بمبار ڈرونز ہیں، خودکش ڈرونز، وہ بہت زیادہ اہم ہیں۔ اور اس وقت یوکرائن کے خلاف جنگ میں روس بھی ان کو استعمال کر رہا ہے۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اگر یہ جنگ شروع ہو جاتی ہے اور بڑے اسکیل پہ جنگ کا آغاز ہو جاتا ہے، امریکہ کی جانب سے بہت بڑا حملہ کر دیا جاتا ہے اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر، تو ایران جو ہے وہ براہ راست جنگ میں آئے گا۔ اور براہ راست جنگ میں آنے کا مطلب یہ ہے کہ روس اور چائنا اس کی بالکل پشت پر ہوں گے، اور ابھی بھی وہ موجود ہیں، کیونکہ اس میں کوئی یہ نہیں کہ وہ ایران کی فیور میں کریں گے۔ چائنا اور روس کے اپنے مفادات ہیں، ان کے ذاتی مفادات ہیں، وہ چاہیں گے کہ امریکہ جو ہے وہ اس کو یہاں پہ جو بحیرہ احمر ہے اس کے پانیوں میں تباہ و برباد کر دیں، اس کی سپر پاور ختم ہو جائے، اور اس کے بعد وہ دنیا کی نئی سپر پاورز کے طور پہ سامنے آئے۔ کبھی بھی وہ یہ نہیں کہیں گے کہ اسلامی ممالک جو ہے وہ اس طرح سے آگے ہیں۔ جو امام خمینی ہیں، ایران کے جو 1989 کا جو انقلاب ہے، 1979 کا انقلاب، اس میں جب انہیں کہا گیا کہ وہ روس کے ساتھ اپنے تعلقات کو آگے بڑھائیں، تو انہوں نے کہا کہ نہ تو روس اور نہ ہی امریکہ کسی کے ساتھ ہم آگے نہیں بڑھیں گے، بلکہ ہم جو ہے وہ اللہ رب العزت کی مدد اور حمایت کے ساتھ آگے بڑھیں گے، اور ہم اپنے زور بازو کے اوپر سب کچھ کریں گے۔ اور ناظرین ان کا فیصلہ ٹھیک تھا، کیونکہ جو ممالک ان کی طرف دیکھ رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں جو افغانستان کے حالات ہیں، انہوں نے امریکہ کی طرف دیکھا، امریکہ ابھی تک جو ہے وہ وہاں پہ تباہی مچا رہا ہے۔ تو کوئی بھی یہ طاقتور ممالک ہیں، کسی فیور میں نہیں جاتے ہیں۔ البتہ اپنے دشمن کو زیر کرنے کے لیے یہ ایران کو بھی فیور کر سکتے ہیں، انصار اللہ یمن کی مدد کر سکتے ہیں، شمالی کوریا مدد کر سکتا ہے، کیونکہ وہ امریکہ کے خلاف ہے۔ ناظرین اس جنگ کی وجہ سے ایک امریکی اخبار کی جانب سے بھی ایک رپورٹ جاری کی گئی ہے، انہوں نے کہا جی ان لا حاصل جنگوں کی وجہ سے ہر امریکی تقریباً $98,600 کا مقروض ہو چکا ہے۔ امریکی یہ لا حاصل جنگیں جو دوسرے خطوں میں جا کے کی جاتی ہیں، ان کی وجہ سے ہر امریکی $98,600 کا مقروض ہو چکا ہے۔ اور ناظرین نہر سوئز کے حوالے سے جو تقریباً دنیا کی 10 بڑی کمپنیوں نے اسرائیل کے لیے اپنی جو ترسیلات ہیں وہ بند کی ہیں، تو اس سے وہاں پر بھی $27 ارب کا نقصان جو ہے وہ ہوا ہے۔ یہ بہت بڑی خبر آ رہی ہے۔ اگر یہ بات درست ہے اور اعداد و شمار یہ درست ہیں، تو ناظرین یہ سمجھ لیجئے کہ اسرائیل اور امریکہ اور یورپ ان کو گھٹنوں پہ آ کے معافی مانگنی پڑے گی حماس سے، اور بالکل انہی کی شرائط کے اوپر ان کو جنگ بندی کرنی پڑے گی۔ اور اس کے بعد جو غزہ کا معاملہ ہے، اس کو بھی ہمیشہ کے لیے فلسطینیوں کی مرضی کے مطابق حل کرنا پڑے گا۔ اس وقت ناظرین آپ یوں کہہ لیجئے کہ بڑا گولڈن چانس ہے اسلامی مزاحمتی محاذ جو ہے ان کے پاس، اور انہوں نے اس وقت یوں کہہ لیجئے کہ بھرپور طریقے سے ہر چیز کو اپنے کنٹرول میں لیا ہوا، ہر چیز کو اپنی مٹھی میں لیا ہوا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ آئزن ہاور جو امریکہ کا جنگی بحری بیڑا ایئرکرافٹ کیریئر ہے وہ سامنے موجود ہو، آپ اسرائیل کے 2 بحری جہازوں پر حملہ کریں، ایک کو تباہ کر ڈالیں، دوسرے کو جزوی نقصان پہنچے، کیسے ممکن ہے؟ آئزن ہاور کیسے آرام سے بیٹھ سکتا تھا؟ لیکن ناظرین یہ صرف اور صرف خوف ہے کہ ان کے بہت سارے معاملات جو ہے وہ خطے سے جڑے ہوئے ہیں، وہ سارے کے سارے ختم ہو جائیں گے۔ پہلے ہی وہ ان کی محبت میں، اسرائیلیوں کی محبت میں جو کچھ کر چکے ہیں وہ ان کے لیے وبال جان بنا ہوا ہے۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔